पाकिस्तान में कोरोना से मजीद 36 अमवात, अब तक 1260 अफराद जान की बाजी हार चुके। 2050 से जायद नए केसेस रिपोर्ट, कुल तादाद 61,200 से तजावुज कर गई। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक सिंध में सबसे ज्यादा 24,200 से जायद अफराद मुतासिर, जबकि पंजाब में तादाद 22,000 से जायद हो गई। हुकूमत के कोरोना से लड़ने के दावे सिर्फ ज़बानी जमा खर्च तक महदूद। सरकारी और निजी अस्पताल वेंटिलेटर्स और बेड्स की कमी का शिकार। 64 वेंटिलेटर्स में से एक भी खाली नहीं। कोरोना समेत दीगर इंतहाई निगहदाश्त के मरीजों को मुश्किलात का सामना। फाइनेंसिंग फॉर वर्ल्ड डेवलपमेंट फंड रेजिंग इजलास, यूएन सेक्रेटरी जनरल का इजलास से खिताब। तरक्की पजीर ममालिक के कर्जों से मुतालिक एजेंडा भी ज़ेरे बहस आएगा। वर्चुअल इजलास में वज़ीर आज़म इमरान खान भी शरीक हैं। पंजाब हुकूमत ने लॉकडाउन के दौरान रेस्टोरेंट खोलने की इजाज़त देने का फैसला कर लिया। मार्केट्स, बाजार और शॉपिंग मॉल हफ्ते में 4 रोज खुलेंगे। वज़ीर आला पंजाब ने हिदायत जारी कर दी, वफाकी हुकूमत को सिफारिशात भिजवा दी। को नुकसान पहुंचा, 51 मैयतें शनाख्त के बाद लवाहिकीन के हवाले कर दी गईं। वज़ीर हवाबाजी गुलाम सरवर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। वज़ीर आज़म को भी चीनी तहकीकात में शामिल किया जाए। तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तज़ा वहाब का मुतालबा, कहा जब सब्सिडी दी तो उस वक्त चीनी 53 रुपए थी, अब 80 रुपए फी किलो क्यों फरोख्त की जा रही है। वज़ीर इत्तलात सिंध नासिर हुसैन शाह ने कहा चीनी रिपोर्ट में सिंध हुकूमत पर बिला जवाज तनकीद की गई। वज़ीर आज़म ने सब्सिडी की इजाज़त दी, रिपोर्ट में उनका जिक्र क्यों नहीं। सिंध हुकूमत की चीनी रिपोर्ट पर चीखें निकल रही हैं। खुर्रम शेर जमान की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा सिंध में अवाम परेशान है। बिलावल भुट्टो, आसिफ जरदारी और मुराद अली शाह गायब हैं। ये सिर्फ कराची से पैसा लेना चाहते हैं। चेयरमैन नैब की ज़ेरे सदारत नैब हेडक्वार्टर में इजलास, जाली बैंक अकाउंट्स और गंदम शुगर स्कैंडल का जायजा। सिंध में गंदम चोरी पर 10 अरब रुपए की रिकवरी की, नैब का एलामिया। इजलास में शरीफ फैमिली और आसिफ जरदारी के खिलाफ तहकीकात पर भी गौर किया गया। अपोजिशन सियासत के टिड्डी दल का किरदार अदा कर रही है। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की तनकीद, कहा कौम अपोजिशन के मनफी रवैये से मायूस हो चुकी। अपोजिशन कोरोना पर भी सियासत चमकाने से बाज नहीं आई। साथ मैं हूं सबा शेख। बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं कि DGISPR ने यौम तकबीर के मौके पर ट्वीट किया है कि 28 मई 1998 को पाकिस्तान ने कामयाबी से कम काबिल एतमाद न्यूक्लियर डेटरेंस कायम की और खित्ते में ताकत का तवाज़ुन बहाल किया। खास तौर पर उन साइंसदानों और इंजीनियर्स को सलाम पेश करते हैं जिन्होंने इसे मुमकिन बनाया। इस हवाले से मजीद तफसीलात हासिल करते हैं आज उसके नुमाइंदे नवीद अकबर से। जी नवीद, बताएगा DGISPR का मजीद क्या कहना था। जी सभा, DGISPR मेजर जनरल बाबर खान ने यौम तकबीर के हवाले से सोशल मीडिया वेबसाइट ट्विटर पर अपने पैगाम में कहा है कि पाकिस्तान ने 28 मई 1998 को कामयाबी से एटमी तजुर्बात किए। उनका कहना था कि कम से कम काबिल एतमाद जौहरी दिफाई सलाहियत हासिल की गई। DGISPR के मुताबिक पाकिस्तान के एटमी धमाके से खित्ते में ताकत का तवाज़ुन मुस्तहकम हुआ, जिसके लिए मुसल्लह अफवाज एटमी सलाहियत के हसूल के लिए कोशिश करने वाले हर फर्द को सलूट पेश करती है। उन्होंने कहा कि हर वो फर्द, खासकर साइंस और इंजीनियर जिन्होंने इसे तसव्वुर से लेकर हकीकत का रूप बनने तक अपनी मेहनत और को काफी शामिल की, उन सबको हम सलाम पेश करते हैं। मुसल्लह अफवाज सबको सलूट करती है। उनका कहना था कि यौम तकबीर के मौका पर हम पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाते हैं और ये हैशटैग के साथ उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट को जो है उन्होंने हैशटैग किया है जिसमें पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा को शामिल किया गया है। जी ठीक है, नवीद अकबर अपडेट कर रहे हैं, आपका शुक्रिया। दुनिया भर में मौलिक कोरोना वायरस की तबाहकारियां जारी हैं। पाकिस्तान में भी कोरोना वायरस के केसेस में तेजी से इजाफा हो रहा है। पाकिस्तान में कोरोना के मुसद्दका केसेस 61,227 हैं, जबकि 20,231 अफराद कोरोना वायरस से सेहतियाब भी हो चुके हैं। पाकिस्तान में कोरोना वायरस से अमवात की तादाद 1260 है। शरह अमवात खैबर पख्तूनख्वा में सबसे ज्यादा है, जबकि सबसे ज्यादा केसेस सूबे सिंध में रिपोर्ट हुए हैं। चारों सूबों इस्लामाबाद, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में कोरोना से मुताल्लिक आदाद शुमार के बारे में बताएंगे साथी एंकर अली आबिद।
अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अली आबिद। हम बात कर रहे हैं कोरोना वायरस पैंडेमिक की, जो इस वक्त पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले चुका है और तकरीबन तमाम ही बर-ए-आज़म में हम देख रहे हैं कि ये सिचुएशन जो है वो क्रिटिकल से क्रिटिकल होती जा रही है। एक चार्ट के जरिए हम आपको बताते हैं कि अब तक कितने केसेस जो है वो रिपोर्ट हो चुके हैं पूरी दुनिया में। तो अगर ग्लोबल केसेस की बात करें तो 58,20,540 से ज़ायद केसेस अब तक पूरी दुनिया में रिपोर्ट हो चुके हैं। और अगर अमवात की बात करें तो अब तक 3,58,350 से ज़ायद जो है वो अमवात हो चुकी हैं। स्पेशली पाकिस्तान की बात करें तो 61,227 केसेस पाकिस्तान में अब तक रिपोर्ट हुए हैं और पाकिस्तान में अमवात की बात करें तो 1,260 अब तक जो है वो डेथ्स हो चुकी हैं। अगर पाकिस्तान के तमाम सूबों, वफाकी दारुल हुकूमत की बात करें तो सबसे पहले हम इस्लामाबाद की बात कर लेते हैं। तो इस्लामाबाद में अब तक जो केसेस आए हैं वो 2015 केसेस सामने आए हैं, जिनमें इस वक्त जो एक्टिव केसेस हैं वो 1,844 केसेस हैं। अमवात जो हैं वो 19 हुई हैं इस्लामाबाद में और जो रिकवरीज हुई हैं वो 152 हुई हैं। अब हम जरा आगे बढ़ते हैं और अब जरा बात कर लेते हैं आज़ाद कश्मीर की। तो आज़ाद कश्मीर में अब तक जो कंफर्म केसेस हैं वो 219 हैं। इस वक्त जो एक्टिव केसेस हैं वो 115 हैं। अब तक 5 अमवात हो चुकी हैं, जबकि रिकवरीज जो हैं वो 99 हैं। आगे बढ़ते हैं तो हम जो है वो गिलगित बल्तिस्तान की बात करते हैं। वहां पर कंफर्म केसेस जो हैं वो अब तक 651 कंफर्म केसेस हैं। इस वक्त जो एक्टिव केसेस हैं वो 189 केसेस हैं। डेथ्स की बात करें तो अब तक 9 अमवात हो चुकी हैं वहां पर। रिकवरीज की बात करें तो यहां पर 463 अब तक रिकवरीज हो चुकी हैं। इसके अलावा हम जरा और भी आगे बढ़ते हैं और अब केपीके की बात करते हैं। और केपीके में जो है वो 8,483 अब तक कंफर्म केसेस हैं। एक्टिव केसेस यहां पर 5,426 हैं। डेथ्स की बात करें तो 425 हैं। सबसे ज्यादा पाकिस्तान में अगर किसी भी सूबे में अमवात हुई हैं तो वो केपीके है और उसकी वजह यह भी बता रही है केपीके हुकूमत, क्योंकि वहां पर ओल्ड एजेस के लोग ज्यादा मुतासर हुए हैं, इसलिए अमवात भी वहां पर ज्यादा हुई हैं। रिकवरीज की बात करें तो 2,632 अब तक रिकवरीज हो चुकी हैं। थोड़ा और आगे बढ़ते हैं और पंजाब की मजमूई तौर पर बात कर लेते हैं, क्योंकि पाकिस्तान का आबादी के लिहाज से सबसे बड़ा सूबा है। तो जो कंफर्म केसेस हैं यहां पर हैं 22,037 केसेस और इस वक्त अगर एक्टिव केसेस की बात करें तो 15,330 केसेस अभी इस वक्त वहां मौजूद हैं। डेथ्स यहां पर 381 हुई हैं, यानी कि सेकंड नंबर पर है केपीके के बाद पंजाब। रिकवरीज की बात करें तो 6,326 अब तक रिकवरीज यहां पर हो चुकी हैं। अब पाकिस्तान में सबसे बड़े सूबे बलूचिस्तान के रकबे के हवाले से, चूंकि सबसे बड़ा सूबा है, आबादी के लिहाज से चूंकि छोटा है लेकिन रकबे के लिहाज से सबसे बड़ा सूबा है, बलूचिस्तान की बात करते हैं। कंफर्म केसेस हैं यहां पर 3,616। एक्टिव केसेस हैं यहां पर 2,286 और अमवात यहां पर 41 हुई हैं, जो सबसे कम है। रिकवरीज की बात करें तो 1,289 अब तक रिकवरीज यहां पर हो चुकी हैं। और सबसे आखिर में हम सिंध की बात कर लेते हैं। पाकिस्तान में जो सबसे पहला केस सामने आया था यहया जाफरी का, वो कराची में ही आया था, सिंध में ही आया था। तो यहां पर कंफर्म केसेस अब तक 24,206 हैं। एक्टिव केसेस की बात करें तो 14,556 जो है वो इस वक्त एक्टिव केसेस हैं यहां पर। डेथ्स 380 हो चुकी हैं। रिकवरीज यहां पर 9,270 हुई हैं। तो यह है इस वक्त पाकिस्तान के तमाम सूबों, पाकिस्तान के जो वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद है वहां पर जो केसेस हैं, हमने तकरीबन आपको बता दिया कि कितने केसेस हुए हैं। और आज न्यूज़ मुसलसल जो है वो आपको कोविड-19 के हवाले से अपडेट कर रहा है। और जैसे कि दुनिया में इसका अभी तक कोई इलाज दरियाफ्त नहीं हुआ है, कोई वैक्सीन दरियाफ्त नहीं हुई है। WHO कह चुका है कि बहुत मुश्किल है कि इस साल यानी 2020 में इसकी वैक्सीन दरियाफ्त हो। तो हमारा हमेशा से आप लोगों को यही मशवरा है कि प्रिकॉशंस लें। प्रिकॉशंस जो बता दी गई हैं कि अपने घरों में रहें, बिला ज़रूरत किसी सूरत आपको जो है वो घर से नहीं निकलना। अगर घर से निकलना है तो काम के लिए निकलना है और SOPs फॉलो करने हैं। अपने आप को सैनिटाइज करना है, मास्क लाजमी पहनना है, दस्ताने पहनना है, क्योंकि इसी तरीके से आप इस वबा से महफूज रह सकते हैं। क्योंकि अगर आप खुद महफूज रहेंगे तो आपके घर वाले महफूज रहेंगे, आपका मोहल्ला महफूज रहेगा, आपका शहर महफूज रहेगा और हमारा प्यारा मुल्क पाकिस्तान महफूज रहेगा। कराची में कोरोना वायरस के केसेस का सिलसिला थम न सका। कोरोना से अब तक 292 अमवात हो चुकी हैं, जबकि 17,120 से ज़ायद अफराद कोरोना से मुतासिर हुए हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों की बात की जाए तो 1103 नए कोरोना के केसेस रिपोर्ट हुए हैं और मजीद 16 मरीज इंतकाल कर गए। कराची में कोरोना वायरस के केसेस का सिलसिला थम न सका। अब तक 17,120 से ज़ायद अफराद वायरस का शिकार हुए, जबकि 292 अफराद जान की बाजी
محکمہ صحت کے مطابق کراچی میں رپورٹ ہونے والے 4,620 افراد صحت یاب ہو چکے ہیں، جبکہ 12,208 افراد زیر علاج ہیں۔ مقامی منتقلی کے کیسز کی تعداد 15,000 سے زائد ہو چکی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کے مطابق کراچی کے علاقے ملیر میں آج 249، ضلع جنوب میں 201 اور ضلع شرقی میں 175 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ ضلع وسطی میں 131، کورنگی میں 100 اور ضلع غربی میں 49 مزید کیسز سامنے آئے۔ کراچی کے سرکاری اسپتالوں میں اس وقت کہیں وینٹیلیٹر کی کمی تو کہیں مریضوں کے لیے بیڈز میسر نہیں ہیں۔ حکومت کی جانب سے وینٹیلیٹرز کی فراہمی کے دعوے بھی پورے نہیں کیے جا سکے۔ کامران شیخ، آج نیوز، کراچی۔ کراچی میں کرونا کیسز کی تعداد میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ سندھ میں کرونا کیسز کی تعداد 24,206 ہے، جبکہ کراچی میں محکمہ صحت سندھ کے اعداد و شمار کے مطابق کرونا کیسز کی تعداد 17,120 سے زائد ہے۔ اگر کراچی میں مقامی منتقلی کے کیسز کی بات کریں تو اس کی تعداد 15,000 سے زائد ہو چکی ہے، جو یقیناً تشویشناک ہے۔ سندھ حکومت کے کرونا سے لڑنے کے دعوے صرف زبانی جمع خرچ تک محدود۔ سرکاری اور نجی اسپتال وینٹیلیٹرز اور بیڈز کی کمی کا شکار، 64 وینٹیلیٹرز میں سے ایک بھی خالی نہیں۔ کرونا سمیت دیگر انتہائی نگہداشت کے مریضوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ اسی پر بات کرنے کے لیے اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ موجود ہیں بیورو چیف کراچی رفعت سعید۔ رفعت سعید، بتائیے کہ سندھ حکومت نے اب تک تیاری کیوں نہیں کی؟ کب کرے گی سندھ حکومت یہ تیاری؟ دیکھیں، یہ بات تو غلط ہے کہ تیاری نہیں کی۔ سندھ حکومت نے تیاری بالکل کی ہے، اور میرے خیال میں سب سے پہلا صوبہ تھا جس نے تیاری کی اور تمام معاملات سے آگاہ کرتا رہا، لیکن بدقسمتی سے یہ سارا معاملہ سیاست کی نظر ہو گیا۔ پھر وفاق کا جو رویہ رہا، پھر سندھ کی طرف سے جواب در جواب، پھر یہ سارے معاملات چلتے رہے اور یہ معاملہ بہت زیادہ سیاسی ہو گیا۔ اور پھر ہم نے یہ دیکھا کہ ابھی 2 روز قبل جو NDMA کے سربراہ جنرل افضل ہیں، ان کا ایک بیان سامنے آیا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے پاس وافر مقدار میں جو ہے وینٹیلیٹر بھی موجود ہیں، مزید پائپ لائن میں وہ آ رہے ہیں، لہذا کسی چیز کی قلت نہیں ہے، ہر چیز وافر مقدار میں موجود ہے۔ لیکن اب یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ جو سندھ کے میں جو ہے خاص طور سے کراچی میں تمام اسپتالوں میں گنجائش ختم ہو گئی ہے، جو تشویشناک بات ہے، جس کی وجہ سے خاصی تشویش پیدا ہوئی ہے۔ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ اس مرض عید کے دنوں میں تعطیلات میں جو بے احتیاطی ہوئی ہے، اس کی وجہ سے بھی بہت زیادہ اضافہ ہوا ہے۔ اور یقیناً اب اس مارے معاملے میں سندھ حکومت یہ کہنے میں یقیناً حق بجانب ہوگی کہ انہوں نے انتظامات کیے تھے، لیکن ساتھ ساتھ یہ تھا جب کاروبار بند تھا تو وفاقی حکومت یہ کہتی ہے کہ وہ بھوکا نہیں مار سکتے لوگوں کو، سندھ حکومت کہتی ہے کہ بند کرنے کی بات کرتی ہے۔ تو اس گوما گو کی کیفیت میں عام آدمی بہت پریشان تھا، عام آدمی بہت ایک عجیب بے یقینی کا شکار تھا، اور جس کی وجہ سے یہ دکانیں کھولنا پڑیں، اور جس کے بعد پہلے اس بات کی نشاندہی کر دی گئی تھی کہ یقیناً عید کے بعد جس طرح لوگوں کا انٹریکشن ہوا ہے اس کی تعداد میں اضافہ ہوگا۔ لیکن آج وزیر اعلیٰ سندھ نے اعلان کیا ہے، جو 2 اسپتالوں میں گئے ہیں، نیپا کے قریب ایک اسپتال ہے جو نعمت اللہ خان کے زمانے میں اس کی تعمیر شروع ہوئی تھی، اس کو جلد از جلد مکمل کرنے کے لیے کہا ہے۔ پھر جو ڈاؤ میڈیکل کا ایک ڈینٹل کی ایک کلینک ہے، 50 بیڈ کا انتظام ہے، اسے بھی کرونا کے اس میں تبدیل کرنے کے احکامات دیے ہیں، وزیر اعلیٰ خود وہاں گئے ہیں۔ تو یہ ساری صورتحال ہے، کوشش سندھ حکومت بالکل کر رہی ہے، لیکن اس سارے معاملے میں اب سیاست نہیں ہونی چاہیے۔ بار بار ہم شروع سے یہ بات کہہ رہے ہیں، ان تمام اقدامات پر ادھر تحریک انصاف کے لوگ صبح سے سرگرم ہو جاتے ہیں، ان کی پریس کانفرنس شروع ہو جاتی ہے، ایک طرف سے حکومت کی پریس کانفرنس ہوتی ہے، تو اس ساری پریس کانفرنس سے کام نہیں چلے گا۔ اب عملی اقدامات کی ضرورت ہے۔ ٹھیک ہے، غلطی ہوئی یا معاملات نہیں ہوئے، لیکن اب اس معاملے کو سنبھالنے کی ضرورت ہے۔ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ اب امپلیمنٹیشن کرنے کا ٹائم ہے۔ اچھا، کراچی سب سے بڑا شہر ہے، لیکن شہر کے سرکاری اور نجی اسپتال میں وینٹیلیٹرز اور بیڈ کی کمی ہے۔ محکمہ صحت کیا کر رہا ہے اس حوالے سے؟ دیکھیں، محکمہ صحت، میں ماضی کی طرف پھر نہیں جاؤں گا۔ جو کوتاہیاں ہوئیں ماضی میں، 10 سال پاکستان پیپلز پارٹی کی سے زیادہ عرصہ ہو چکا ہے، حکومت ہے، بہت سارے کام ہو سکتے تھے، لیکن ہمارے یہاں سارے کام جو ہے صرف بیانات کی حد تک ہوتے ہیں۔ اگر عملی اقدامات کیے جاتے ہیں تو آج اس شہر کی یہ صورتحال نہ ہوتی۔ میں پھر یہی کہوں گا، اس میں سب کا قصور ہے۔ یہ شہر بالکل لاوارث ہو چکا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ وزیر اعظم بار بار کہنے کے باوجود نہ کراچی تشریف لاتے ہیں، نہ معاملات پہ توجہ دے رہے ہیں۔ اسی طریقے سے ماضی میں توجہ نہیں دی گئی۔ پیپلز پارٹی گو کہ دعویٰ کر رہی ہے اور کوشش بھی کر رہی ہے، مگر اس کے باوجود بھی وہ عملی اقدامات نظر نہیں آتے۔ تو ایسا لگتا ہے کہ اس شہر کا کوئی والی وارث نہیں ہے۔ یہاں سے سب کمانے کی جستجو تو کرتے ہیں، یہاں سے پیسہ، یہاں سے ٹیکس، سب کچھ لے جاتے ہیں، لیکن اس شہر کو دینے کے لیے کوئی کچھ تیار نہیں ہے۔ بہت سارے معاملات سے حکومت کے بھی ٹھیک ہے، وہ کہتے ہیں کہ
جو NFC ایوارڈ کا مسئلہ ہے، جو رقم دینے کا مسئلہ ہے، وہ چیزیں سامنے نہیں آ رہی ہیں. وفاق کی جو ہے نا اس نے بری طرح سے اس کو نظر انداز کر رکھا ہے. صرف چند ارکان اسمبلی کو جو یہاں پر روزانہ کی بنیاد پر پریس کانفرنسیں کرتے ہیں، جیسے خرم شیخ زمان ہیں، حلیم عادل شیخ ہیں اور فردوس شمیم نقوی ہیں، بس یہ تین ہی نمایاں لوگ نظر آتے ہیں، لیکن عملی اقدامات کوئی نہیں ہے. اور میرے خیال میں شہر کے مسائل بے انتہا گمبھیر ہیں، اس پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. پانی کا مسئلہ ہو، صحت کا مسئلہ ہو، بے پناہ مسائل کا گڑھ ہے یہ شہر. آلریڈی یہاں پہ بہت مسائل ہیں بالکل، اور اب جو صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے. اچھا، اب ایسے لگتا ہے کہ جیسے سندھ حکومت نے جو ہے وہ ہاتھ اٹھا لیے ہیں، پہلے ہی وہ اب نظر نہیں آ رہی. عید کے دنوں میں بھی جو کچھ ہوا وہ آپ کے سامنے ہے. جی رفیع صاحب، دیکھیں اگر بالکل ایمانداری سے ایک بات کی جائے تو بات ہے کہ سندھ حکومت نے جو اقدامات کیے تھے وہ یہاں لوگوں کو پسند نہیں آ رہے تھے. یہ نہ سمجھے گا کہ میں سندھ حکومت کی کوئی حمایت کر رہا ہوں. بات ہے ایک مرض ہے. مجھے تو بہت سارے پڑھے لکھوں پر اس بات کی حیرانگی ہوتی ہے کہ کرونا، اب تو لوگ یہ کہنے لگے کہ یہ کوئی چیز ہی نہیں ہے، یہ صرف پھیلا رکھا ہے، ایسی کوئی چیز نہیں ہے. اگر ایسی کوئی چیز نہیں ہوتی تو دنیا میں اتنی ہلاکتیں نہیں ہوتی. یہاں روزانہ کی بنیاد پر جس طریقے سے اضافہ ہو رہا ہے، پھر بچوں کی ایک بڑی تعداد سامنے آ رہی ہے. اگر بچے متاثر ہوئے تو پھر آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ کیا صورتحال بنے گی. تمام تر احتیاطوں کے باوجود جب اقدامات سختی کی گئی تو لوگوں نے اس کو پسند نہیں کیا اور یہ کہا گیا کہ یہ یہاں کا استحصال ہو رہا ہے، کراچی شہر کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. اور میرے خیال میں لگتا یہی ہے کہ شاید پیپلز پارٹی کی حکومت نے، گو کہ وہ یہ کہہ نہیں رہے ہیں بظاہر، لیکن اب بظاہر انہوں نے کہا کہ اس طرح کی سختی نہیں ہے، جس کی ایک بڑی وجہ یہی ہے کہ الزامات در الزامات لگ رہے تھے. وفاق بھی ناراض تھا، یہاں کی حزب اختلاف کی جماعتیں بھی ناراض تھیں، اور ساری معاملات سے اب لگتا ہے ایسا ہی ہے کہ اسے چھوڑ دیا گیا ہے. تو اب ہوگا کیا اس شہر کا؟ اوورآل اقدامات جو کیے گئے ہیں، SOPs ہیں، اس کے والے سے مزید ہوگا کیا؟ کیونکہ الٹیمیٹلی لے کے تو سندھ حکومت کو ہی چلنا ہے سارے معاملے کو. دیکھیں سندھ حکومت لے کر تو چل رہی ہے، لیکن مسئلہ ہے کچھ لوگوں کا بھی فرض بنتا ہے. کچھ لوگوں کو بھی چاہیے کہ وہ چیزوں سب سے جو ہدایات ہے، بہت سارے اویئرنیس تو آئی ہے لوگوں میں کسی حد تک، لیکن اس طرح کی اویئرنیس نہیں ہے. ہم سوشل ڈسٹینسنگ نہیں کر رہے ہیں. عید کے دوران اس کی وائلیشن ہوئی ہے. آپ بازاروں میں چلے جائیں لوگ بالکل بے فکر ہو گئے، دکانوں میں چلے جائیں بے فکر ہو گئے. میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ مالز میں جو ہے وہ تمام SOPs کا خیال رکھا جا سکتا ہے. جو عید کے دنوں میں نظر بھی آیا کہ وہاں اس طرح کا رش نہیں ہو پایا جس طرح بازاروں میں، دکانوں پر اور چھوٹی مارکیٹوں میں ہوا تھا. تو اس کے ساتھ ساتھ اور کھانے پینے کی اشیاء کی دکانیں تو پہلے ہی کھلی ہوئی ہیں، لیکن اب یہ کہ ہمارا طرز زندگی کرونا وائرس کے بعد تبدیل ہو چکا ہے، اور یہ میرے خیال میں بہت عرصے تک اس طرح رکھا جائے گا. اور اب تو ایک بات اور ہی